खबरों से आगे में आज शाम हम आपको ले जा रहे हैं रियासत जॉर्जिया एक मुस्लिम फीमेल वेट लिफ्टर से मिलने। उसके बाद चलिए न्यूयॉर्क सिटी और मिलिए CNN हीरो का एजाज हासिल करने वाली रुबीना नियाज से, और फिर हमारी टीम आपको दिखाएगी कि आर्कटिक की सर्द हवाओं में जिंदगी कैसे गुजारी जाती है। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो से आप सबको हमारा सलाम। खबरों से आगे के साथ मैं हूँ सारा जमान। आज के प्रोग्राम की हाइलाइट्स तो आपने देखी, लेकिन शो में इसके अलावा भी और बहुत कुछ है, सो अपने टीवी का रिमोट कंट्रोल एक तरफ रख दीजिए। एंड एज प्रॉमिस्ड, सबसे पहले हम आपको ले जा रहे हैं रियासत जॉर्जिया एक मुसलमान फीमेल वेट लिफ्टर से मिलने। उनकी कहानी ऐसे लोगों को ज़रूर देखनी चाहिए जो समझते हैं कि लड़कियां शायद नाजुक या कमज़ोर होती हैं और वेट लिफ्टिंग उनके बस की बात नहीं। और जब आयशा खालिद की मुलाकात हुई कुलसूम अब्दुल्ला से, तो ये पता चला कि वो एक ऐसा कारनामा भी कर चुकी हैं जिससे स्पोर्ट्स की दुनिया में उनका नाम हमेशा याद रखा जाएगा। सो लेट्स गो फ्रॉम DC टू जॉर्जिया। मस्तूई टांग के सहारे वजन उठाने वाला ये बाहिम्मत नौजवान हो, 73 साल के ये जवां हौसला बुजुर्ग या ये नौउम्र खिलाड़ी, गर्ज अमरीकी रियासत जॉर्जिया के रियासती सतह पर होने वाले इन सालाना वेट लिफ्टिंग के मुकाबलों में हिस्सा लेने वाले कई ऐसे हैं जो आपको बआसानी मुतासिर कर सकते हैं। इन्हीं खिलाड़ियों में से एक हैं कुलसूम अब्दुल्ला, जो सर पर हिजाब पहने और पूरे जिस्म को ढांपने वाले लिबास में दूसरे वेट लिफ्टर से खासी मुनफरिद दिखाई देती हैं। हाल ही में इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन ने कुलसूम अब्दुल्ला की दरख्वास्त पर ख्वाहिशमंद वेट लिफ्टर्स को इस खेल के रवायती मुख्तसर लिबास की जगह पूरे जिस्म को ढांपने वाले लिबास में ओलंपिक मुकाबलों में हिस्सा लेने की इजाज़त देने का फैसला किया है। इससे पहले वेट लिफ्टिंग के बैनुल अक़वामी मुकाबलों में मर्द या ख़वातीन तमाम वेट लिफ्टर्स के लिए सिंगलेट नामी इस लिबास को पहनने की शर्त आयद थी, लेकिन इस फैसले पर ख़वातीन की नेशनल वेट लिफ्टिंग चैंपियन कैली विलियम्स समेत कई लोगों को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं। देखिए, उन्हें कभी किसी ने वेट लिफ्टिंग से मना नहीं किया था, सिवाय खुद उनके मजहब के। मुझे इस फैसले से आने वाली तब्दीलियों पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पहले ही लोगों ने इसका गलत इस्तेमाल शुरू कर दिया है, जैसे कोहनियों को ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए ख़ास पैड्स का इस्तेमाल वगैरह। ताहम तमाम वेट लिफ्टर्स कैली की इस तनकीद से मुत्तफिक नहीं। कौमी सतह के वेट लिफ्टर रॉबर्ट हॉल इस फैसले पर अपने साथी वेट लिफ्टर्स के तहफ़्फ़ुज़ात के बारे में ये कहते हैं। मेरे ख्याल में इस बारे में सब लोगों को ही तहफ़्फ़ुज़ात होंगे, क्योंकि ये इस खेल के लिए एक नया आइडिया है और ये हकीकत कि न सिर्फ इसकी इजाज़त दी गई है बल्कि इसका गर्म जोशी से खैर मकदम भी किया जा रहा है, दुरुस्त सिमत में कदम है। ये खेल है और खेल की रूह ही तमाम रंग और नस्ल, कौमियतों और मज़ाहिब के अफराद को यकसा मौका देने और मुत्तहद करने में है। वेट लिफ्टिंग का शौक पैदा होने से पहले ताइक्वांडो में ब्लैक बेल्ट हासिल करने वाली कुलसूम का वेट लिफ्टिंग का सफर शुरू होता है एटलांटा के इस जिम से। यहाँ कुलसूम से पहले कभी कोई मुसलमान खातून वेट लिफ्टर नहीं आई। कुलसूम का कहना है कि उन्हें अपनी दरख्वास्त पर इस फैसले के बारे में ज्यादा सोचने का मौका ही नहीं मिला। मेरा नहीं ख्याल कि इससे पहले मेरी तरह किसी बापर्दा खातून ने हिस्सा लिया या हिस्सा लेने के लिए इजाज़त मांगी, लिहाजा शायद फेडरेशन के सामने कभी ये मसला पहले उठाया ही नहीं गया था। कुलसूम के कोच ट्रेविस कहते हैं कि उन्हें इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के इस फैसले पर खुशी सिर्फ इसीलिए नहीं हुई कि कुलसूम अब कौमी और बैनुल अक़वामी सतह के मुकाबलों में हिस्सा ले सकती हैं। इससे एक बड़ी आबादी मुतासर होगी। दूसरी मुसलमान खवातीन भी अब वेट लिफ्टिंग में हिस्सा लेने का सोच सकती हैं। दुनिया में ईरान समेत बहुत से ममालिक की अब तक खवातीन वेट लिफ्टिंग की टीम्स नहीं हैं और बहुत मुमकिन है कि इस फैसले के बाद वो भी अपनी टीम्स बनाने का सोचेंगी। कुलसूम अब्दुल्ला का कहना है कि उनको हिजाब में वेट लिफ्टिंग करता देखकर जिम से बाहर की दुनिया के लोग ज्यादा हैरान होते हैं। यहाँ लोगों की हैरत की वजह ये गलत ख्याल है कि हिजाब करने वाली खवातीन डरपोक और शायद कमजोर होती हैं, लेकिन चूंकि यहाँ हर कोई इस कदर एक्टिव होता है कि उन्हें अपनी हैरत पर काबू पाने में ज्यादा अरसा नहीं लगता, लेकिन वेट लिफ्टिंग से बाहर की दुनिया में लोग ज्यादा हैरान होते हैं। खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखने वाली पाकिस्तानी अमेरिकन ख़ानदान की बेटी कुलसूम अब्दुल्ला पाकिस्तानी चांद तारे से सजे कपड़ों में मलबूस होकर बैनुल अक़वामी मुकाबलों में शिरकत करने की ख्वाहिशमंद हैं। ताहम इसके लिए उन्हें किसी पाकिस्तानी डिज़ाइनर की मदद की ज़रूरत है।
عائشہ خالد, اردو VOA, اٹلانٹا, جارجیا. کلثوم عبداللہ نے نومبر میں فرانس میں ہونے والے ویٹ لفٹنگ کے عالمی مقابلوں میں پاکستان کی نمائندگی کی. اگرچہ وہ کوئی بڑا ٹائٹل جیتنے میں تو کامیاب نہیں ہو سکی, لیکن ان کا کہنا ہے کہ ان مقابلوں میں ایک پاکستانی کے طور پر حصہ لینا ہی ان کی سب سے بڑی کامیابی ہے. اٹلانٹا سے اب چلتے ہیں نیو یارک سٹی, ایک اور کامیاب پاکستانی روبینہ نیاز سے ملنے, جو پچھلے تقریباً 6 سالوں سے وہاں کی مسلمان خواتین کے ایک بہت اہم اور سنجیدہ مسئلے پر کام کر رہی ہیں, اور اس کے لیے انہیں اس سال CNN ہیرو بھی قرار دیا گیا. روبینہ کی کہانی دیکھنے کے لیے چلتے ہیں نیو یارک. نیو یارک کی سڑکوں پر چلتے پھرتے آپ کو ہر رنگ اور نسل کی خواتین نظر آتی ہیں, لیکن یہ کوئی نہیں جانتا کہ اس دوڑتے بھاگتے ہجوم میں کتنی ہی عورتیں اپنے اندر کوئی ایسا درد چھپائے ہوئے بھی ہیں جسے اکثر ان کا ذاتی معاملہ سمجھ کر نظر انداز کر دیا جاتا ہے. تو وہ اپنے ابیوسو ہسبینڈ سے ڈر کے اپنے دفتر کی ٹیبل کے نیچے چھپی ہوئی تھی اور وہ گھر نہیں جا سک رہی تھی. یہ ہیں روبینہ نیاز, نیو یارک سٹی میں گھریلو تشدد کا شکار مسلمان خواتین کی مدد کرنے والے پہلے ادارے ٹرننگ پوائنٹ فار ویمن اینڈ فیملیز کی بانی, اور CNN ہیرو کا اعزاز حاصل کرنے والی ایک پاکستانی امریکن خاتون, اور ایک ایسی عورت جو اجنبی ملک میں رہتے ہوئے گھریلو تشدد کا شکار بننے کی تکلیف بخوبی سمجھتی ہے. جب میں شادی ہو کے یہاں آئی تو میں نے خود اپنے آپ کو سچویشن میں پایا اور بہت اکیلا محسوس کیا. تو جب میری ڈیورس ہوئی اور اس کے بعد مجھے ذرا سا ہوش آیا تو اس وقت میں نے تہیہ کیا کہ میں اپنی باقی زندگی ڈیڈیکیٹ کر دوں گی ٹو اس مسئلے کو باہر لانے کے لیے. لیکن روبینہ نے نیو یارک کی صرف مسلمان خواتین کی مدد کرنے کو ہی اپنا مقصد کیوں بنایا؟ 9/11 جب ہوا اور اس کے بعد میں نے دیکھا کہ ہماری کمیونٹی کے پاس بالکل ریسورسز نہیں, لوگ روز اریسٹ ہو رہے تھے, روز ڈیٹین ہو رہے تھے, روز ڈیپورٹ ہو رہے تھے, اور عورتوں کو پتہ نہیں تھا وہ کیا کریں. اور جو نہیں اریسٹ ہو رہے تھے, اگر ان کے گھر میں تشدد تھا تو وہ اپنی بیویوں کو یہ کہتے تھے کہ اگر تم نے کسی سے مدد مانگی تو مجھے اریسٹ کر کے ڈیپورٹ کر دیں گے, تم کیا کرو گے. تو ایک اور کنٹرول کرنے کا وسیلہ ان کے پاس آ گیا. ہماری مسلمان عورتیں اپنی جان بچا کے مین اسٹریم شیلٹرز میں جاتی ہیں تو وہ 2-3 دن کے بعد واپس بھاگ کے اسی ابیوزر کے پاس واپس چلی جاتی ہیں, کیونکہ وہ شیلٹرز کے جو ورکرز ہیں ان کو پتہ نہیں ہم لوگوں کے ساتھ کیسے کام کرنا ہے. ٹرننگ پوائنٹ کا عملہ خواتین کی حفاظت اور ان کے متعلق معلومات کو صیغہ راز میں رکھنے کے بارے میں اس قدر سنجیدہ ہے کہ اس کے دفتر کا پتہ کہیں شائع نہیں کیا جاتا, اور نہ ہی ہم آپ کو دکھا سکتے ہیں کہ یہ نیو یارک کی کس سڑک پر واقع ہے. بس ایک فون نمبر ہے جس پر مصیبت میں گھری خواتین مدد کے لیے کال کر سکتی ہیں. ہمارا کام یہ ہے کہ پہلے تو اس کو ہم قانون کا بتائیں کہ اس کو پروٹیکشن کیا اویلیبل ہے, اس کے بعد وہ اپنے آپ اور اپنے بچوں کو کس طرح پروٹیکٹ کر سکتی ہے. ہماری کوشش ہوتی ہے اس کو انکریج کریں کہ وہ انگلش سیکھے تاکہ اگر اس کو جاب کی ضرورت ہو تو وہ جاب کر سکے. ہمارے پاس سپورٹ گروپ ہے, ہر ہفتے سپورٹ گروپ ہوتا ہے. دوسری عورتیں جو ہمارے پاس آتی ہیں مدد کے لیے, ان کے ساتھ وہ ملیں تاکہ وہ 1-on-1 بات کر سکیں اور ان کو یہ سمجھ آئے کہ ہم اکیلے نہیں ہیں. گھریلو تشدد کے خلاف روبینہ نیاز کی کوششیں صرف اس کا شکار خواتین تک ہی محدود نہیں, بلکہ ان کا ادارہ ایسی ورک شاپس بھی منعقد کرتا ہے جہاں نوجوان لڑکیوں میں قائدانہ صلاحیتیں اور خود اعتمادی پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ آگے چل کر وہ گھر کے اندر اور باہر اپنے جائز حقوق کے لیے آواز اٹھا سکیں. میں اب بہتر طریقے سے بات کر سکتی ہوں اور پورے اعتماد محسوس کرتی ہوں, اور مجھے لگتا ہے کہ میں تبدیلی لا سکتی ہوں. میں نے یہ سیکھا ہے کہ اگر لوگ کسی چیز کو آپ کے خلاف استعمال کریں تو آپ کو لڑائی کے بجائے کس طرح بات کرنی چاہیے. روبینہ کہتی ہیں کہ نیو یارک کی مسلمان کمیونٹی اور خاص طور پر مردوں کو اس ادارے کا ساتھ دینے پر آمادہ کرنا آسان نہیں تھا, تاہم امام صاحبان نے اس سلسلے میں ان کی بہت مدد کی. کئی سال پہلے جب روبینہ خود گھریلو تشدد کا سامنا کر رہی تھیں تو انہیں توقع نہیں تھی کہ ایک دن وہ دوسروں کی مدد کے قابل ہوں گی, لیکن وہ کہتی ہیں کہ اس مسئلے کے مؤثر حل کے لیے انہیں اپنی کمیونٹی کی مزید مدد کی ضرورت ہے. مجھے کہا ہے لوگوں نے کہ یہ ہمارا تو مسئلہ نہیں ہے, تو ان کو یہ بھی میں کہوں گی کہ یہ مسئلہ کسی وقت بھی کسی کا ہو سکتا ہے, اور اگر کسی اور کی بیٹی سفر کر رہی ہے یا بچہ سفر کر رہا ہے تو کل کو وہ ہمارا بھی ہو سکتا ہے. تو اس میں تو سب کی ایک کلیکٹیو ذمہ داری.
टर्निंग पॉइंट अब तक तकरीबन 450 खवातीन की मदद कर चुका है और उसके लिए उन्हें बहुत से अवार्ड्स और ग्रांट्स भी मिली। अगर आप भी न्यूयॉर्क के आसपास किसी ऐसी खातून को जानते हैं जिन्हें मदद की ज़रूरत है तो उन्हें इस इदारे के बारे में ज़रूर बताइए। यहाँ पर हम लेते हैं एक ब्रेक और अमेरिका के शहरों में रहने वाले लोग अब खेती बाड़ी करना चाह रहे हैं। इसकी वजह क्या है ये हम आपको बताएंगे इस ब्रेक के बाद।